सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ आप सबके इल्म में है जिन लोगों ने दी थी। और जब पाकिस्तान बना उस वक़्त कायद आज़म के साथी कौन थे? कायद आज़म को मशवरे देने वाले कौन थे? और ऐसे लोग भी थे जो पाकिस्तान की मुखालफत में बता रहे थे कि पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए। कई प्रोग्रामों में ये चीज़ें हम बता चुके हैं। और फिर ये भी आप सबके इल्म में है कि जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं या पाकिस्तान से बाहर रहते हैं या जहाँ भी रहते हैं, उनकी एक शनाख्त है कि वो पाकिस्तानी हैं। आप पाकिस्तानी नेशनल हैं या नहीं हैं, आपने बाद में नेशनलिटी तब्दील कर ली, आपने किसी और मुल्क की नेशनलिटी ले ली, चाहे यूरोप की, चाहे कनाडा, अमेरिका, किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क की। मगर उसके बावजूद जैसे भी हालात हैं, हम न्यूज़ है वो पाकिस्तान की ज़्यादा सुनते हैं। हर खबर पे नज़र पाकिस्तानी अपने मुल्क के बारे में देखते हैं। यूरोप की भी सुनते हैं, ये नहीं कि यहाँ की नहीं सुनते, जहाँ-जहाँ कोई रहता है उस मुल्क के हिसाब से जिसको जितनी दिलचस्पी है, वो वहाँ की न्यूज़ भी सुनता है। और फिर अगर आपने नेशनलिटी तब्दील कर भी ली, तो जायदाद आपकी पाकिस्तान में, माँ-बाप, बहन-भाई, रिश्तेदार सब वहाँ पे। और इसकी मिसाल आप सबके इल्म में है कि कभी भी ऐसे ममालिक के क्रिकेट के मैच हो रहे हों, चाहे आप उसी मुल्क में रह रहे हों, नेशनलिटी भी चेंज कर ली हो, मगर फिर भी आपका ये होता है कि किसी तरह पाकिस्तान जीत जाए। हालाँ आपने देखा कि यूरोपियन पासपोर्ट लेने के लिए हम कितनी मेहनत करते हैं, कितनी जद्दोजहद करते हैं कि पासपोर्ट मिल जाए यहाँ का। और फिर आप कैसे-कैसे पापड़ बेलते हैं कि किसी तरह यूरोप में पहुँच जाएँ और यहाँ आके ज़िंदगी गुज़ारें, या अमेरिका, कनाडा, किसी भी तरक्की याफ़्ता मुल्क में। और आज जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ कि कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी मुझे समझ नहीं आती कि वो सियासी इख्तिलाफ़ात अपनी जगह, मज़हबी इख्तिलाफ़ अपनी जगह, मगर धमकियाँ लगाते। एक पोस्ट मेरी नज़र से गुज़री, मेरे पास मौजूद है। उस पर बहस हो रही थी पाकिस्तान के बारे में। तो फिर किसी ने पूछा कि आप बताएँ कि आपका फ़िरका कौन-सा है? उसने बताया कि मैं अहमदी हूँ। तो वो जो पूछने वाला था, वो खुद भी किसी बाहर के मुल्क में रह रहा है, मेरे पास तस्वीर भी है, वो पोस्ट भी है, अब तस्वीर नहीं लगाते हम उसकी। वो आगे से ये उसको ये कह रहा है कि भूल के भी कभी तुम पाकिस्तान ना जाना, वरना तुम्हारा वो हशर करेंगे जो याद रखोगे। ये उसका खुलासा थोड़ा-सा आपको बताया। वो आगे से साहब जो दूसरे थे अहमदी, वो कहने लगे कि पाकिस्तान हमारा मुल्क है और वहाँ पे हमने कुर्बानियाँ देके ये मुल्क हासिल किया है। ये इतनी लंबी तफ़सील नहीं, मगर खुलासा ये मैं आपको बता रहा हूँ। और वहाँ पे बेशुमार अहमदी रहते हैं। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जिन साहब ने धमकी लगाई, पहली तो चीज़ है कि उन्हें किसने ये इख्तियार दिया कि वो लोगों को धमकी लगाए कि आप पाकिस्तान ना जाना। पहली चीज़ तो ये है कि अगर आप किसी दूसरे मुल्क में रह रहे हैं, तो आपको पाकिस्तान से इतनी मोहब्बत है, तो आपने पाकिस्तान क्यों छोड़ा? आपको तो पाकिस्तान रहना चाहिए था, जैसे कि भी हालात थे। आपको किसने कहा कि पाकिस्तान छोड़ के आप किसी ईसाई मुल्क में आके तो अपनी ज़िंदगी गुज़ारें? ये एक बड़ा अहम सवाल है। यहाँ पे आपको मैं बता दूँ कि जो भी पाकिस्तानी नेशनल है, उसके ऊपर आप पाबंदी नहीं लगा सकते। आप जो मर्ज़ी करते रहे। कई दफ़ा आपने देखा कि पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला है, वो कई ऐसे सवालात उठा देते हैं जो सियासी पनाह लेंगे वहाँ पे यूरोप में, अमेरिका में। वो अपना उनके हम शनाख्ती कार्ड और नेशनलिटी यहाँ की ख़त्म कर देंगे। उनको भी किसी ने हक़ हासिल नहीं दिया, कभी किसी मुल्क ने ऐसे नहीं किया। मगर हमारे क्योंकि पाकिस्तान में हर बंदा जो है एक फ़तवा जेब में लेके बैठा हुआ है, वो मज़हबी रंग में फ़तवा दे दे, वो सियासी रंग में दे दे, वो समझता है कि मैं ही मालिक हूँ पाकिस्तान का और कोई नहीं। ये बड़ी एक हैरानगी की बात है। खुद भी ये पाकिस्तान के खिलाफ बातें करते रहते हैं पाकिस्तान में। अच्छा अभी पाकिस्तान अगर बिल्कुल ठीक चल रहा है, तो ये लाखों लोग जो पिछले साल में पाकिस्तान छोड़ के दूसरी ममालिक में आए हैं, वो सिर्फ़ इसी वजह से आए कि रोज़गार यहाँ पे मिले, वहाँ रोज़गार नहीं।
اور یہ بھی ان کے ذہن میں ہوتا ہے کہ یہاں سے پیسہ بھیجیں گے شاید ہمارے ملک کے حالات ٹھیک ہو جائے، جو کہ نظر نہیں آتے۔ یہ میں آپ کو بالکل صاف بتا رہا ہوں۔ جب تک آپ ایسے ہی خزانے پہ کسی بھی شاپ پہ، میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں، جس کے ہاتھ جو آئے وہ لے کے نکل جائے تو شاپ تو خالی ہو جائے گی نا، دکان۔ اسی طرح پاکستان کے خزانے کی حال، مگر مذہبی نفرت میں آپ اتنے آگے نکل جائیں، اور یہی بدقسمتی ہے پاکستان کی کہ وہاں پہ آج تک حالات ٹھیک نہیں ہو رہے، کہ ہر بندہ دوسرے کو کہتا ہے جناب میں آپ سے بہتر ہوں اور آپ بہتر نہیں۔ سارا دن صبح سے شام تک وہ یہی کام ڈالتا ہے۔ اکثر آپ کو ایسے نظر آئیں گے جو 2 نمبر کام کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہوتے، جھوٹ، فراڈ، بے ایمانی، یہ ہر چیز وہاں پہ پائی جائے گی۔ لیکن دوسروں کو کہنا جی آپ پاکستان میں آئے، آپ کون ہوتے ہیں جی پاکستان سے ان کو روکنے والے؟ آپ کو کس نے حق حاصل دیا؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ جب وہ پاکستان نیشنل ہے یا نہیں نیشنل، وہ پاکستان ویزا لے کے جائے، وہ ریجن کارڈ ہو، اس کو گورنمنٹ پاکستان جب جانے کی اجازت دے رہی، تو عام فرد کی کیا مجال ہے؟ وجہ میں بتاتا ہوں۔ وجہ یہ ہے کہ یہ اصل میں اسلام کے جو ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں، جو خود عیسائی ممالک میں آ کے اپنے آپ کو سیف سمجھتے ہیں، مسلمان ممالک چھوڑ کے، اور یہاں بیٹھ کے پھر ان کو پاکستان کی فکر ہوتی ہے۔ پھر ان کو بڑا پاکستان کا دکھ ہوتا ہے کہ ہم کوئی اور بھی پاکستان نہ جائے اور جا کے پاکستان میں کوئی کاروبار نہ کر لے، کوئی بزنس نہ کر لے۔ نفرت کی یہ انتہا ہو چکی ہے کہ وہاں پہ بورڈ لگا دیے جاتے ہیں، یہاں جی قادیانیوں کا داخلہ ممنوع ہے، یہاں سے ہم کوئی سامان نہیں بیچیں گے۔ پھر گروپ بنائے ہوئے ہیں وہاں۔ پچھلے دنوں ایسے کئی واقعات مجھے کئی لوگوں نے بتائے کہ جب ان کو پتہ چل جاتا تھا کہ ہم یورپ سے بھی آئے ہیں، کہیں سے بھی آئے ہیں، تو ہمارا تعلق احمدی فرقے سے ہے، وہ کہتے ہیں ہم سامان ہی نہیں آپ کو دیں۔ اب ان کو کس نے کہا کہ سامان نہیں دیں گے؟ ویسے تو آپ سارا دن یہ اعلان کرتے ہیں کوکو کولا نہ پیو، فانٹا نہ پیو، یہ نہ پیو، وہ نہ پیو، یہ یہودیوں کا ہے، مگر اس کے باوجود دیکھ لیں سب دنیا پی رہی ہے، وہاں پہ بھی، یہاں پہ بھی پی رہی ہے۔ آپ کی بات تو کوئی سنتا نہیں ہے۔ بڑے اعلان کریں گے کہ یہ جناب اسرائیل کی جو چیزیں اس پہ پابندی لگا دو، مگر نہیں لگا سکتے۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ یا تو اس سے اچھی چیز آپ کمپنی کو بنا کے کوئی ایسی چیز پیش کرے کہ لوگوں کا دھیان اس سے ادھر ادھر ہو جائے۔ جب آپ نے ملاوٹ والی چیزیں بنانی ہیں، جب آپ کی چیزیں کھانے پینے سے لوگوں نے مر جانا، بیمار ہو جانا، آپ کی دوائیاں 2 نمبر ہونی ہیں، آپ کے جتنے بھی مشروب ہونے وہ 2 نمبر ہونے ہیں، تو پھر وہاں پہ لوگ کیا کریں؟ مجھے بتائیے کہاں جائیں لوگ؟ وہ زہر جو آپ گھروں میں تیار کر کر کے یا کمپنیوں میں بنا کے 2 نمبر طریقے کے ساتھ بازاروں میں بیچ رہے ہیں، وہ کھائیں پئیں یا کیا کریں؟ تو کسی بندے کو بھی یہ بات کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ آپ کو کسی نے یہ حق حاصل نہیں دیا کہ آپ نہ تو کسی کو پاکستان جانے سے روکے، جس طرح وہ بتاتا رہتا ہوں وہ اپنا میں بڑا اچھا مسلمان ہوں، یہ فلاں کافر ہے، فلاں کافر ہے۔ یہ حالت ہو چکی ہے ہماری عام پبلک کی۔ ہماری عام پبلک میں یہ شعور آ ہی نہیں سکا کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کی عزت احترام ہم نے کیسے کرنا۔ اگر آپ اپنے لوگوں کی عزت احترام نہیں کریں گے، آپ کے باہر جائے، آپ کو پاکستانیوں کی ویسی کوئی عزت نہیں کرتا، کہیں بھی چلے جائیں، وہ جب بھی دیکھتے یہ پاکستانی ہے وہ سائڈ سے لگا دیتے ہیں۔ میں نے کل بھی پروگرام کیا تھا اس اسپین، کبھی کہیں ہم جعلی پیپر لے کے گھومتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں، کبھی کہیں کوئی نہ کوئی موقع واردات جو ہوتا ہے ہم ڈال دیتے ہیں۔ ذہن میں یہ ہوتا ہے، تو پھر اس کے باوجود دھمکیاں بھی لگانی کہ پاکستان جا کے دیکھنا، پھر تمہیں بتائیں گے کہ کیا تمہارا حشر ہوگا۔ وہ پہلے پاکستان بابا ٹھیک تو کر لو، لوگ لاکھوں روپے دے کے یہاں آ رہے ہیں، اور آپ اگر کوئی جا بھی رہا ہے 4 پیسے خرچ کے آئے گا وہاں پہ، وہ خزانے کو فائدہ ہوگا، یہاں بیٹھ کے دھمکیاں لگا رہے ہیں۔ وہ پاکستانی نیشنل ہے، وہ پاکستان جائے، پاکستان کا ویزا لیا، اگر اس کے پاس یورپین پاسپورٹ ہے، کوئی بھی کارڈ بنا، ریجن کارڈ، یہ وہ، تو اس کے لیے جب مرضی دروازے کھلے وہ پاکستان آئے گا۔ مگر یہ نفرت جو ہے اس نے ملک کا جو حشر کیا ہو وہ آپ سب کے سامنے، اس میں جتنی مرضی بحث کروں آپ کے ساتھ، جتنے مرضی پروگرام کروں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔
पाकिस्तान में रहते फिर भी धमकियां लगाते हैं। अगर यूरोप में लोग आ जाते फिर इनको एक और प्रॉब्लम है, ऐसे लोगों को जनाब ये यूरोप में आ गए हैं, यहाँ पे तरक्की कर रहे हैं लोग। इसलिए मैं कह रहा हूँ, मैं नहीं कहता आपके लोग वहाँ कहते हैं। पिछले दिनों एक मैं तकरीर सुन रहा था, शायद मंसूर चिन्योटी की पुरानी थी, कहता हम जहाँ भी जाते थे वहाँ पे हमें अहमदी नजर आते थे। अफ्रीका गए, मलेशिया गए, अमेरिका गए, मैं बड़े गौर से सुन रहा था। और मैं सोच रहा था कि ये इतना इसलिए पीछा करती है कि पता करे कि ये लोग कहाँ तक पहुंचे हुए हैं। पाकिस्तान में भी रहने पे एतराज है, पाकिस्तान से बाहर ये लोग आ जाएं, इन पे फिर भी एतराज है। किसी जगह तो आप खुश नहीं होते ना। तो मेरा ख्याल है कि हमें जो पाकिस्तानी है, इससे ज़हन को साफ करना चाहिए और किसी के कोई इस तरह की सोशल मीडिया पे धमकियाँ लगानी और फिर उनको अपना ये भी मैं बता देता हूँ, आप सोशल मीडिया पे कोई ऐसी चले ये तो एक नॉर्मल धमकी के जाओगे तो देखा जाएगा, आपको छोड़ेंगे नहीं। कौन नहीं छोड़ेगा पहले तो ये बताओ? कौन से वहाँ पे लोग आपने रखे हुए जो छोड़ेंगे नहीं आप, जिनको धमकियाँ आप लगा रहे हो? और मेरे पास इसकी तस्वीर है, मेरा दिल तो चाह रहा है कि मैं इसकी तस्वीर बोर्ड पे लगा दूँ, इस पर मैं गौर करूँगा। लेकिन ये लोग जो है, चेहरे से ही पता चल रहा है कि खुद भी इसको कितनी पाकिस्तान से मोहब्बत है। इतनी मोहब्बत है कि खुद ये पाकिस्तान, क्योंकि इसने अगर ये यूरोप में ना होता तो पाकिस्तान में होता तो इसने कहना था पाकिस्तान आओगे तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं। इसने कहा पाकिस्तान न जाना। यहाँ से मैंने हिसाब लगाया कि ये किसी दूसरे मुल्क में बंदा बैठा हुआ है। नाज़रीन, मजहबी नफरत सिर्फ हमारे मुल्क में, आपको दूसरे किसी अरब मुल्क में इस तरह के हालात नजर नहीं आए। कहीं पे भी ये जो अरब ममालिक है वो भी मुसलमान हैं, वो भी कलमा पढ़ते हैं, वहाँ की मसाजिद हैं, वहाँ पे जो भी है आप नमाज पढ़ने गए वो आपको कुछ नहीं कहेंगे, रोकेंगे। देखिए पाकिस्तान आपके ऊपर नज़र रखेंगे कि ये कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कहाँ से आ रहा है, क्या हो रहा है। हमारे तो ये हालात है कि मस्जिदों पे भी सिक्योरिटी लगी हुई है ताकि कोई पता नहीं क्या बनने वाला है यहाँ। आप इबादत भी नहीं आज़ादी के साथ कर सकते, हर जगह पे मुश्किलात। मैं अहमदियों की बात नहीं करता, आम अहले सुन्नत, शिया, दूसरे भी जितने फ़िरके हैं उनके ऊपर भी यही हालात है कि वो नज़र रखते हैं कि कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कोई ऐसा मसला ना बन जाए। तो ये जो जितने भी बैठे हुए हैं वहाँ पे दरबार भी, वहाँ पे भी इसी तरह के हालात। इतना सेफ है हमारा मुल्क के इबादत करने के लिए भी, नमाज कुरान पढ़ने के लिए भी आप अपने आप को सेफ नहीं समझ। वजह उसकी मैं बता देता हूँ, यही है जो अभी आपको उन्होंने बताई कि सोशल मीडिया पे या वैसे धमकियाँ देनी, एक दूसरे को डराते धमकाते रहना, और कहीं पे भी ये इस्लाम में नहीं लिखा हुआ। जो पाकिस्तानी है वो पाकिस्तानी है, आप जो मर्जी करते रहे। मैं तो इन चैनल को सब्सक्राइब करें, ये रोज़ाना एक आधा प्रोग्राम करना पड़ जाता है, मेरा प्रोग्राम कुछ और होता है और वो वहीं का वही रह जाता है। लेकिन मैं कहता हूँ ये ज़रूरी चीज़ें है, शायद हमारे प्रोग्राम सुनने से किसी को शऊर आ जाए, किसी को समझ आ जाए, किसी के ज़हन में ये चीज़ बैठ जाए, हमारी तो कोशिश होती है। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ। आज आपके साथ एक बहुत ही ज़रूरी बात करनी है, वो ये है कि नाइन ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल जो हमारा यूट्यूब चैनल है, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें। 1 लाख के करीब जो सब्सक्राइबर है वो होने वाले हैं और इसमें आपके तावन की ज़रूरत है। जब 1 लाख हो जाएंगे तो नाइन ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल को सिल्वर कार्ड मिलेगा। और आपके तो इल्म में है कि हमारे प्रोग्राम सच पर और हकीकत पर होते हैं, आपको मुख्तलिफ ममालिक की इन्फॉर्मेशन भी दी जाती है। तो जुड़े रहें मेरे साथ और सब्सक्राइब करना मत भूलें। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ है जर्मनी से। पाकिस्तान के हालात आप सबके इल्म में, वहाँ पे अब जो गैर मुल्की हैं वो भी महफूज नहीं है, और जो खैबर पख्तूनख्वा है वहाँ के हालात चल रहे हैं। खास साहब, 2 चीनी जो है उनको कत्ल कर दिया गया है। पाकिस्तान में तो पहले ही हालात जो है वो अच्छे नहीं है, और फिर अब ये चाइना के लोगों को कत्ल करने का क्या मकसद है? देखिए
بدامنی جو ہے نا وہ ہر طرف پاکستان میں پھیلی ہوئی ہے جی، کیونکہ مختلف جو تنظیمیں ہیں وہ اس وقت فعال ہیں پاکستان میں کہ حالات خراب کرنے میں رہے ہیں جی، اور حکومت جو ہے وہ خود سیاسی معاملات میں الجھی ہوئی ہے اور تمام جو فورسز ہیں وہ بھی سیاسی حالات کو سلجھانے کی طرف میں حصے دار بنانا پڑ گیا ان کو، اس لیے کہ ہر جگہ جلوس سے کرے جا رہے ہیں، ڈی چارج پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہیں، تو جو فورسز مختلف ہیں ان کو بھی ان میں استعمال کرنا پڑتا ہے معاملات کو روکنے کے لیے۔ جو کچھ گنڈا پور صاحب نے کیا ہے اس کے لیے تو ظاہر ہے کہ ہزاروں کی فورس جو ہے ادھر لگی ہوئی، تو جو ایسے جب ملک میں بدامنی کے حالات ہوں تو پھر جو ملک مخالف عناصر ہیں جو ملک میں بدامنی پیدا کرنا چاہتے ہیں وہ زیادہ ان کو ایک فیلڈ مل جاتی ہے اپنا کام کرنے کے لیے۔ اب چینی حالات اس سے پہلے بھی کئی دفعہ ہوئی ہیں اور ہر دفعہ حکومت اعلان تو کر دیتی ہے کہ ہم نے علیحدہ فورس بنا دیا ہے اور ہم زیادہ نگہداشت کریں گے، لیکن دیکھ لیں کچھ عرصے کے بعد پھر ایک واقعہ جو ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اب یہ واقعہ جو ہے اس کی نوعیت دیکھیں تو صاف پتہ لگتا ہے کہ حکومت کی عدم توجہ کا وجہ سے شکار ہوا ہے یہ معاملہ کہ ایئرپورٹ کے قریب ہوا ہے۔ ایئرپورٹ کے قریب عام آدمی کو تو پھٹکنے نہیں دیتے، جو مسافر جا رہے ہوتے ہیں ان کی ٹکیاں کھول کھول کے جو ہے وہ سامان چیک کیے جاتے ہیں، پوچھا جاتا ہے، ٹکٹ دیکھا جاتا ہے، تب ایئرپورٹ میں داخل ہونے دیا جاتا ہے۔ اب تو یہ حال ہے کراچی کے اندر جو عام پیسنجرز ہیں ان کو ادھر جو چھوڑنے آتے ہیں ان کو ادھر جانے، ہر پیسنجر کے ساتھ ایک آدمی الاؤ ہے، ایک سے زیادہ کو الاؤ نہیں کرتے کراچی میں، وہ کہتے ہیں نیچے چلے جائیں، نیچے جو پارکنگ ہے وہاں چلے جائیں۔ اس حد تک سختی کے باوجود ایک ایسی گاڑی جس میں بارود بھرا ہوا تھا وہ ایئرپورٹ کے ایریے پہنچنے میں کامیاب ہو گئی۔ ہم نے یاد دنیا کے اندر اور ممالک میں بھی دہشت گردی ہوئی ہے، مجھے یاد ہے کہ ترکی اس کا شکار ہوا تھا، اس زمانے میں بھی ہم لوگ ترکی جایا کرتے تھے، تو ہر 100 میٹر کے اوپر باقاعدہ ٹینک کھڑا تھا، فوج الرٹ کھڑی ہوئی تھی، اور شہر کے اندر جو جن کے پاس سونگنے والے کتے ہیں وہ لے کے پھرا کرتے تھے، ہر جگہ نظر آتے تھے کھڑے ہوئے لوگ۔ تو اب اگر یہ اس قسم کے اقدامات یہاں کیے جائیں، ظاہر ہے کہ جو ایئرپورٹ پر گاڑی داخل ہو گئی اگر وہاں کوئی ایسا نظام ہوتا کتوں سونگنے والا تو بتا دیتا کہ ہاں یہ گاڑی جو ہے مشکوک ہے، یہ اس کے اندر اسلحہ بھرا ہوا ہے۔ تو اس لیے ہر طرف سے ہم غیر محفوظ ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ بیرونی دنیا ان چیزوں پہ نگاہ رکھتی ہے اور وہ دیکھ رہی ہے کہ پاکستان دن بدن جو ہے وہ کمزور ہو رہا ہے۔ حکومت کی جو پالیسی ہے وہ یہ ہے کہ بھائی جو سیاسی میدان میں سیاسی مخالف ہیں ان کے اوپر اپنا سارا زور لگا رہے ہیں، جو ملک مخالف ہیں ان کی طرف توجہ جو ہے ان کی ہٹی ہوئی ہے۔ اس وقت بھی جو سرکاری باقاعدہ اعلان ہے وہ یہ ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ 62 کالعدم تنظیمیں جو ہیں اس کا ساتھ دے رہی ہیں، ان کو معلومات پہنچا رہی ہیں۔ وہ کہنا چاہیے کہ ان کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں، وہ 62 تنظیمیں پاکستان کے اندر سے ہیں۔ اب یہ اتنا بڑا وہ ہے کہ بھائی اس ملک کے اندر 62 تنظیمیں سہولت کار بنی ہوئی ہوں دہشت گردوں کے، تو لازمی بات ہے کہ وہاں دہشت گردوں کو تو کامیابی حاصل ہوں گی، اور حکومت ان کو پکڑنے کی طرف توجہ نہیں کر رہی بلکہ وہ منظور پشتین کی جو جماعت ہے چھوٹی سی اس کے اوپر پابندی لگا دی ہے۔ وقت کے مطابق یہ کیا مطلب سہولت نہیں ہے یا یہ صلاحیت نہیں ہے کہ بھائی کس طرح پابندی لگنی چاہیے کس پہ نہیں لگنی چاہیے۔ منظور پشتین جو ہے وہ تنظیم بنی ہے جو وزیرستان میں ایکشن ہوئے تھے، ان کے اوپر لوگوں میں جو بدامنی جو لوگ گھروں کو چھوڑ کر وہاں سے نکل گئے ان کو دوبارہ آباد کرنے میں جو حکومت سے غلطیاں ہوئیں اس پر انہوں نے منظم ہو کے ایک تحریک چلائی تھی کہ ہمیں وزیرستان کے اندر جو ہے وہ باقاعدہ گھروں میں آباد ہونے دیا ہے اور سہولتیں مہیا کی جائے۔ وہاں سے وہ لے کے چلا تھا معاملہ، لیکن اس کی ساری جدوجہد جو ہے وہ آئین کے اندر ہے۔ وہ تحریک طالبان کی طرح یا جو 62 تنظیمیں یہ کہتے ہیں سہولت کار بنی ہوئی ہے وہ آئین کے خلاف نہیں جا رہے یا آئین سے غداری نہیں کر رہے یا ملک سے غداری نہیں کر رہے، تو اس کے اوپر پابندی لگا دی ہے بغیر کسی تحقیق کے یا بغیر کسی ایسے اعلان کے۔ اگر آپ کے پاس ایسا شواہد موجود ہے تو آپ اس کو کورٹ میں لے کے جائیں، کورٹ میں جا کے اس پر کیس کریں اور اس کو پابندی لگوائیں۔ اس طرح کے اعلان کرنے سے ریئیکشن پیدا ہوتے ہیں۔ اب ظاہر ہے مزدور پشین کے ساتھ جو چند لوگ ہیں ان میں بھی نوجوان بھی ہیں، ان میں بھی ایک ریئیکشن پیدا ہوگا
اور پھر وہ ایسے مخالف کارروائیوں پر مجبور حکومت خود کر رہی ہے. یہی بلوچستان میں ہوا تھا مفتی وغیرہ کے ساتھ، جو ایکشن لیا گیا تھا وہاں پہ بھی رد عمل سامنے آیا. اور یہ جس نے یہ کارروائی کی ہے چینیوں کو ہلاک کرنے کی، مجید بریگیڈ والوں نے، انہوں نے کھل کے کہا کہ ہم نے کی ہے، اور ان کو اوپر ابھی تک قابو نہیں پا سکے. مجید بریگیڈ کوئی اتنا بڑا بریگیڈ نہیں ہے، لیکن یہی ہے کہ ہر جگہ انہوں نے اپنے سہولت کار ڈھونڈے ہوئے ہیں. تو اس سہولت کاروں کو دبانے کے لیے، ختم کرنے کے لیے، یہ ملک کے اندر جو سیاستدان آپس میں لڑ رہے ہیں، اس لڑائی کو بند ہونا چاہیے. اور یہ لڑائی مسلسل ملک کو کمزور کر رہی ہے، اور جو ملک دشمن عناصر ہیں ان کو رستے دے رہی ہے کہ وہ اپنے کام زیادہ آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. تو اس لیے اس کا سب سے بڑا اہم کام جو ہے وہ ملک کے لیے ہے کہ اس کارروائی کو جو ہے مطلب یہ ان سہولت کاروں کو جو ہے ان کو پکڑنے کے لیے جو سیاسی میدان میں لڑائی جاری ہے اس کو بند کیا جائے. اور اس کی طرف ابھی تک کل جو کانفرنس ہوئی ہے وہاں پر ایک امکان نظر آیا تھا کہ شاید وہاں جب اس کانفرنس میں اکٹھے ہو رہے ہیں فلسطین کے نام پہ تو وہاں شاید یہ گفتگو کریں آپس میں اس مسئلے پر، لیکن وہاں بھی کوئی ایسی گفتگو سامنے نہیں آئی اور تحریک انصاف نے اس کا بائیکاٹ کیا ہے. اور یار یہ کہ بھئی فلسطین پر بات تھی، وہاں یہ بھی نعرہ لگایا گیا کہ پاکستان میں حماس کا دفتر جو ہے وہ قائم ہونا چاہیے. اس کا مطلب ہے حماس کو پوری دنیا ایک دہشت تنظیم سمجھتی ہے تو یا جہادی سمجھتی ہے. ایک اور جہادی کا دفتر جو پاکستان میں اندر کھول کے اپنی مشکلات جو ہے ان میں اضافہ کر لیا جائے. اس ساری کانفرنس میں جو افغانستان وہ جو ہے نیشنل عوامی پارٹی کا ایم ایل ولی خان، اس نے بڑی اچھی بات کی. اس نے کہا جتنے بھی جہادی ہیں پاکستان میں اس وقت موجود ہے یہ جہاد کرنا چاہتے ہیں، ان سب کو اکٹھا کر کے جو ہے فلسطین بھیج دیا جائے اور وہاں جا کے اس ساتھ جو ہے جہاد کریں اور فلسطینیوں کی مدد کریں. تو اس لیے یہ تو سیاسی بیان ہوتے ظاہر اس پر عمل نہیں ہونا، لیکن اس وقت سب سے عام ضرورت جو ہے وہ ملک میں امن پیدا کرنے کی ہے. اس کے لیے سیاستدانوں کو میں سمجھتا ہوں اس وقت ہر چیز بلا کے فلسطین کی آپ کوئی بڑی مدد وہاں نہیں کر سکتے. آپ کے پاس نہ اتنی طاقت ہے، نہ آپ کو جن مسلمان ملکوں سے آپ کی دوستی ہے، جن مسلمان ملکوں سے آپ لے کر کھاتے ہیں، جن مسلمان ملکوں سے آپ قرضے لیتے ہیں، وہ کبھی بھی آپ کو آگے بڑھ کر ایران کا ساتھ دینے کے لیے آمادہ نہیں ہوں گے، یہ آپ کو اجازت نہیں دیں گے. اور ایران کی کوشش سے ہی فلسطین کا مسئلہ جو ہے یا فلسطینیوں کی مدد کی جا سکتی ہے اس وقت موجودہ صورتحال کے اندر. اس لیے آپ اس وقت کوئی ایسا بڑا اقدام اٹھا نہیں سکتے یا کوئی ایسی بڑی مدد کرنے پر آپ کا پوزیشن میں نہیں ہے. تو اس لیے ان چیزوں کو بھول کے اپنے ملک کو جو ہے اس کو صحیح کرنا چاہیے. جہاں جو دہشت گرد تنظیمیں ملک کے اندر بعض مذہبی تنظیمیں ایسی پیدا ہو گئی ہیں جو شہریوں کی زندگی تنگ کر رہی ہیں، ان سب کے اوپر قابو پایا جائے تاکہ ملک جو ہے وہ پرامن حالات کی طرف لوٹے. جی خان صاحب یہ بتائیے، خیبر پختونخوا میں گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ اس طرح کے حالات نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں خیبر پختونخوا میں ایک ریئیکشن ہوگا اگر یہ وہاں گورنر نافذ کریں گے، اور اس رد عمل سے ڈر کے جو ہے ابھی تک حکومت جو ہے وہ اس طرف تر نہیں آ رہی، اور کہا یہی جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی کوشش یہی ہے کہ ان میں سے بندے خرید کے تو ان کو رائے راست پر لانے کی کوشش کی جائے. عمران خان صاحب کے ساتھ ایک الگ سلوک چلتا رہے اور صوبہ سرحد کے اندر جو اس وقت قیادت سامنے ہے ان کو آرام کر کے یا ان کے ساتھ مل کر جو ہے ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ بھئی ملک کے اندر جو ہے وہ سیاسی عمل دوبارہ سے پورے طور پر شروع ہو جائے اور یہ مار داڑ والی جو کیفیت پیدا ہوئی ہے صوبہ سرحد میں اس سے پیچھے ہٹ جائے. اس کے لیے اب کوششیں ہو رہی ہیں اور گورنر راج میں نہیں سمجھتا کہ اس کے جو رد عمل سامنے آئے گا کیونکہ وہاں پر کوئی بارڈر محفوظ نہیں ہے. آپ کو پتا ہے افغانستان کے ساتھ آپ کا معاملات ٹھیک نہیں ہے، وہاں سے روز کوئی نہ کوئی فوجی مر رہے ہیں، کوئی نہ کوئی حملے ہو جاتے ہیں. پھر یہ ہے کہ بہت بڑا افغانستان میں جو ہمارے مہاجر ہیں افغانستان سے آئے ان کی بھی بڑی تعداد وہاں موجود ہے. ان کی طرف سے بھی رد عمل کا خطرہ ہے کہ وہ زبان کے چکر میں کہ بھائی پشتونوں کا ساتھ دینے کے لیے وہ بھی
साथ उठ खड़े हो सकते हैं जब एहतजाज हो रहा हो। वजीरिस्तान में अमन नहीं है, इसलिए गवर्नर आज से हुकूमत बच रही है। हुकूमत को गवर्नर आज मसाइल का हल नहीं है मौजूदा सिचुएशन के अंदर। खान साहब, ये एक बड़ा आज 2-3 दिन से सवाल उठा हुआ है कि ये जो गंडापुर है ये दोनों तरफ खेल रहा है आपके ख्याल में, या क्या गेम क्या है? देखिए, इसके बारे में यही कहा जाता है कि ये एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिला हुआ है, एस्टेब्लिशमेंट इसको राम करने की कोशिश कर रही है। लेकिन बहरहाल वो जिस पार्टी का नुमाइंदा है या जिस पार्टी का हिस्सा है, जिस क़यादत का हिस्सा है, वो उनसे भी एकदम पीछे नहीं हट सकता। लेकिन ये है कि एस्टेब्लिशमेंट में इस वक्त कोशिश कर रही है कि इसके थ्रू जो है इसको राम कर लिया जाए और इसके साथ एक बड़ा ग्रुप ऐसा बन जाए मेंबरान असम्बली का जो इमरान से बजाय इसके ज्यादा करीब आ जाए। तो फिर यह है कि इसके जरिए खैबर पख्तूनख्वा में जाए और हालात को दुरुस्त किया जाए। अच्छा, ये तो एहतजाज जो वहाँ पे हो रहा है रोज, वो उस एहतजाज को ठंडा किया जाए और उसको कंट्रोल किया जाए उस एहतजाज को। अच्छा, आप थोड़ी सी इंटरनेशनल मुख्तसर आपको कुछ बता देते हैं। खान साहब, ईरान के मतलब इस वक्त ये खबर चल रही है कि एटमी ताकत बन चुका है, आप क्या कहेंगे इसके बारे में? देखिए, CIA के जो डायरेक्टर है उसने ये बात तो की है, खुल के तो उसने नहीं कहा, लेकिन उसने कहा है कि जो ईरान का हालिया हमला किया है ईरान ने, उससे ईरान की जो जंगी सलाहियत है उसके बहुत से बाब खुले हैं जो अब तक खुफिया थे। इसका मतलब है उसने कोई ऐसे हथियार इस्तेमाल किए हैं मिसाइल के अंदर या जिससे जो अभी तक इनको अप्रोच में नहीं था मगरबी दुनिया की या अमेरिका की, तो भाई ईरान ये भी बना चुका है। उसने बड़ा गोलमेल सा कल CIA के डायरेक्टर ने जवाब दिया है। तो उसने कहा है कि इसलिए ईरान जो इसराइल है वो भी मोहतात होकर अब चल रहा है और उस तरह बदला लेने की पोजीशन में नहीं है या एकदम बदला नहीं लेना चाहता, बहुत एहतियात के साथ वो ईरान से बदला लेगा। और ये भी उन्होंने कहा है कि दोनों मुल्क जो है वो लड़ाई को अफोर्ड नहीं कर सकते। ये बात इनको मद्देनजर रखनी चाहिए कि इन दोनों की तरफ होने वाली जंग जो है वो पूरी दुनिया को मुतासर करेगी। खान साहब, ये आजकल आपके इल्म में भी है कि रशिया खुलकर ईरान की मदद कर रहा है, तो इसराइल और रशिया के हालात भी खराब होते जा रहे हैं। क्या समझते हैं कि आने वाले दिनों में कोई एटमी जंग के खतरात हैं? हेलो जी। देखें, अगर तो जंग फैल जाती है, तो जंग जहां से भी शुरू हो, जिस क्षेत्र से भी शुरू हो, बज़ाहिर तो यही नजर आता है कि ईरान और इसराइल जो है अगर आपस में किसी समझौते एक दूसरे का ख्याल ना कर सके और दूसरे को बदला लेने की पॉलिसी से बाज ना आए, तो फिर हो सकता है कोई इस तरह से भी जंग छिड़ी, फिर अगला जवाब जो है वो सख्त देगा, चाहे वो ईरान हो और चाहे वो इसराइल, और जिससे दुनिया के दूसरे खिते भी मुतासर होंगे। क्या बात जगह पे चिंगारी लगाने की कोशिश की जा रही है, सिर्फ वक्त का इंतजार है। हो सकता है वहां भी जंग के शोले जो भड़क उठे और फिर रशिया जो है वो जिससे निशान लगा के बैठा हुआ है कि किसी से बदला लेना है, वो फिर हो सकता है कि वो जंग का हिस्सा बन के तो फिर दुनिया में जो है एक आलमी जंग की कैफियत पैदा कर दें। अच्छा, एक बयान कल का आपने भी सुना होगा ट्रम्प के बारे में, उसने कहा कि इसराइल को हमला करके इसके जो भी एटमी प्लांट है वो तबाह करने चाहिए। इससे इलेक्शन अमेरिका में हो रहे हैं, कोई फर्क पड़ेगा इस तरह के बयान से? देखिए, मेरी तो जो असेसमेंट है वो यही है कि जब तक इनके इलेक्शन नहीं हो जाते अमेरिका के, नई हुकूमत वहां नहीं आ जाती, अमेरिका इसराइल को दबा के रखेगा कि आप जंग का हिस्सा ना बने या किसी तो हमले का जवाब ना दे। और ईरान से भी सही है ऐसी बात जिसे कहना चाहिए कि भाई ये ले रही हुई है एग्रीमेंट कि भाई वो मजीद कोई हमला नहीं करेगा। पहला दूसरा हमला भी उसने जो किया था उसके बाद पीछे हट गया था, और दूसरे हमले में भी उसने करने के बाद ऐलान किया कि हमने बदला ले लिया, इससे ज्यादा हम और कुछ नहीं करेंगे। तो ये सब तमाम जो बड़ी ताकतें हैं कि इनसे एग्रीमेंट तो नहीं कहना चाहिए कि मतलब एक यकीन दहानी लेने के बाद फिर ये कदम उठाती हैं, ये दुनिया को बता देती हैं कि हम इस हद तक कदम जो उठाएंगे
और इसीलिए इसराइल को रोका हुआ है अमेरिका ने। वजह यही है कि अमेरिका के अपने इंतखाबात जो हैं वो जब तक ना हो जाए, नई हुकूमतें ना बन जाए, उस वक्त तो ज़्यादा तवज्जो जो उस तरफ है, और वो नहीं चाहते कि कोई ऐसी जंग जो है दुनिया में छिड़े जिससे अमेरिका के इंतखाबात मुतासर हो। बहुत शुक्रिया खान साहब को। नहीं, ये थे इरफान अहमद खान साहब, और बड़ी अच्छी बात कही कि जिन लोगों का जिहाद का शौक़ है, जो बड़े नारे लगाते हैं वहाँ पे, और हमारे जो चाहे हुक्मरान है चाहे अवाम है, वो खाली पुलाव पकाते, ज़बानी नारे ये वो, और कुछ इनसे फ़ायदा नहीं होता। कल जो ये 3 लोग खड़े थे सेंटर में, जरदारी और साइडों पे, आपको पता ही है, 3 खून के प्यासे, इन्होंने पाकिस्तान की नस्लें तबाह कर, और आगे फ़लस्तीनियों के हक़ में ये बयानात जारी कर रहे, अपने मुल्क के हालात जो इन्होंने तबाह बर्बाद किए वो सब के इल्म में। जो हालत वहाँ पे बन चुकी है, वहाँ पे मेरा ख्याल है कि अब जो आम पाकिस्तानी है वो कितना मुतासर है वो आप सब के इल्म में। तो सबसे पहले अपने घर से शुरू करना चाहिए। ठीक कौन करेगा? क्योंकि हमारे तो सियासतदान सारे कहते हैं हम सब ठीक है, जर्नैल कहते हैं हम ठीक है, ये जज कहते हैं हम ठीक, अवाम गलत है। तो जब अवाम गलत है, दूसरी एक अहम बात है, अवाम में और इदारों में दूरी इतनी बढ़ चुकी है कि तीसरी पार्टी जो है वो फ़ायदा उठा जाती है, तीसरा मुल्क फ़ायदा उठा जाता है। जो दुश्मन होते हैं कि क्यों फिर हमले होते हैं, लोग बिक जाते हैं, वो कहते हैं ये बिके हुए हैं, बड़े भी बिके हुए हैं, छोटे भी बिके हैं। और ख़त्म नबूवत के नारे लगाने वाले ज़बानी फ़लस्तीन के हक़ में नारे लगा रहे, 2-4 नगमे गाओ, ये करो वो करो, समझते फ़लस्तीन के हालात ठीक हो जाए। तो जनाब इस तरह है, ना तो मुल्क चलते हैं, ना दूसरे मुल्कों की मदद की जाती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।